कहानियों के सिलसिले अफगानिस्तान की नई कहानी आंखें। आइए सुनते हैं साबित हसन मंटो की कहानी उस्मा गिलानी की जुबान में। उसके सारे जिस्म में मुझे उसकी आंखें बहुत पसंद थी। ये आंखें बिल्कुल ऐसी ही थीं जैसे अंधेरी रात में मोटर कार की हेडलाइट्स, जिनको आदमी सबसे पहले देखता है। आप ये ना समझिएगा कि वो बहुत कोई खूबसूरत आंखें थीं, हरगिज़ भी नहीं। मैं खूबसूरती और बदसूरती में तमीज कर सकता हूँ, लेकिन माफ कीजिएगा, उन आंखों के मामले में सिर्फ इतना ही कह सकता हूँ कि वो खूबसूरत नहीं थी, लेकिन इसके बावजूद उनमें बेपनाह कशिश थी। मेरी और इन आंखों की मुलाकात एक अस्पताल में हुई। मैं उस अस्पताल का नाम नहीं बताना चाहता, इसलिए कि इससे मेरे इस अफसाने को कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। बस आप यही समझ लीजिए कि एक अस्पताल था जिसमें मेरा एक अजीज ऑपरेशन कराने के बाद अपनी जिंदगी की आखिरी सांस ले रहा। यूं तो मैं तीमारदारी के कायल नहीं, मरीजों के पास जाकर उनको दम दिलासा देना मुझे नहीं आता, लेकिन अपनी बीवी के बेहम इसरार पर मुझे जाना पड़ा ताकि मैं अपने मरने वाले अजीज को अपने खुलूस और अपनी मोहब्बत का सबूत दे सकूं। यकीन मानिए कि मुझे सख्त कोफ्त हो रही थी। अस्पताल के नाम ही से मुझे नफरत है, मालूम नहीं क्यों। शायद इसलिए कि एक बार बंबई में अपनी बूढ़ी हमसाई को, जिसकी कलाई में मोच आ गई थी, मुझे जेजा अस्पताल में ले जाना पड़ा। वहां कैजुअल्टी डिपार्टमेंट में मुझे कम से कम 2.5 घंटे इंतजार करना पड़ा। वहां मैं जिस आदमी से भी मिला, लोहे के मानिंद सर्द और बेहिस्सा। हाँ, तो मैं इन आंखों का जिक्र कर रहा था जो मुझे बेहद पसंद थी। पसंद का मामला इनफरादी हैसियत रखता है। बहुत मुमकिन है कि अगर आप ये आंखें देखते तो आपके दिले दिमाग में कोई रद्द अमल पैदा ना होता, और ये भी मुमकिन है कि आपसे अगर उनके बारे में राय तलब की जाती तो आप कह देते निहायत वाहियात आंखें। लेकिन जब मैंने उस लड़की को देखा तो सबसे पहले मुझे उसकी आंखों ने अपनी तरफ मुतवज्जे किया। वो बुर्का पहनी हुई थी, मगर नकाब उठा हुआ था। उसके हाथ में दवा की एक बोतल थी और वो जनरल वार्ड के बरामदे में एक छोटे से लड़के के साथ चली आ रही थी। मैंने उसकी तरफ देखा तो उसकी आंखों में, जो बड़ी थी ना छोटी थी, स्याह थी ना भूरी थी, ना नीली थी ना सब्ज थी, लेकिन एक अजीब किस्म की चमक थी। मेरे कदम रुक गए, वो भी ठहर गई। उसने अपने साथी लड़के का हाथ पकड़ा और बौखलाई आवाज में कहा, अब तुझसे चला नहीं जाता। लड़के ने अपनी कलाई छुड़ाई और तेजी से कहा, चल तो रहा हूं, तू तो अंधी है। मैंने ये सुना तो उस लड़की की आंखों की तरफ दोबारा देखा। उसके सारे वजूद में सिर्फ उसकी आंखें तो थीं जो मुझे पसंद आई थी। मैं आगे बढ़ा और उसके पास पहुंच गया। उसने मुझे पलके ना झपकने वाली आंखों से देखा और पूछा कि एक्सरे कहाँ लिया जाता है। इत्तेफाक की बात है कि उन दिनों एक्सरे डिपार्टमेंट में मेरा एक दोस्त काम कर रहा था और मैं उसी से मिलने के लिए आया था। मैंने उस लड़की से कहा, आओ आओ, मैं तुम्हें वहां ले चलता हूँ, मैं भी उधर ही जा रहा हूँ। लड़की ने अपने साथी लड़के का हाथ पकड़ा और मेरे साथ चल पड़ी। मैंने डॉक्टर सादिक का पूछा तो मालूम हुआ कि वो एक्सरे लेने में मसरूफ है। दरवाजा बंद था और बाहर मरीजों की एक भीड़ लगी थी। मैंने दरवाजा खटखटाया। अंदर से तेज और तुंद आवाज आई, कौन है? दरवाजा मत ठोको। लेकिन मैंने फिर दस्तक दी। दरवाजा खुला और डॉक्टर सादिक मुझे गाली देते देते रह गया कि तुम हो? हाँ भाई, मैं तुमसे ही मिलने आया हूँ। दफ्तर में गया तो मालूम हुआ कि तुम यहाँ हो। आ जाओ आ जाओ, अंदर आ जाओ। मैंने लड़की की तरफ देखा और उससे कहा, आओ, लेकिन लड़के को बाहर ही रहने दो। सादिक ने हौले से पूछा, कौन है? मैंने जवाब दिया, मालूम नहीं कौन है। एक्सरे डिपार्टमेंट का पूछ रही थी। मैंने कहा, चलो मैं लिए चलता हूँ। डॉक्टर सादिक ने दरवाजा ज्यादा खोल दिया। मैं और लड़की अंदर दाखिल हो गए। 4-5 मरीज थे। डॉक्टर सादिक ने जल्दी जल्दी उनकी स्क्रीनिंग की और उन्हें रुखसत किया। उसके बाद उसने मुझसे पूछा कि क्या बीमारी है इन्हें। मैंने उस लड़की से पूछा, क्या बीमारी है तुम्हें? एक्सरे के लिए तुमसे किस डॉक्टर ने कहा था? अंधेरे कमरे में लड़की ने मेरी तरफ देखा और जवाब दिया, मुझे मालूम नहीं क्या बीमारी है। हमारे मोहल्ले में एक डॉक्टर है, उसने कहा था कि एक्सरे कर लो। डॉक्टर सादिक ने उससे कहा कि आओ, मशीन की तरफ आओ। वो आगे बढ़ी तो बड़े जोर के साथ उससे टकरा गई। डॉक्टर ने तेज लहजे में उससे कहा, क्या तुम्हें सुझाई नहीं देता? लड़की खामोश रही। डॉक्टर ने उसका बुर्का उतारा और स्क्रीन के पीछे खड़ा कर दिया। फिर उसने स्विच ऑन किया।
میں نے شیشے میں دیکھا تو مجھے اس کی پسلیاں نظر آئیں. اس کا دل بھی ایک کونے میں کالے سے دھبے کی صورت میں دھڑک رہا تھا. ڈاکٹر صادق 5-6 منٹ تک اس کی پسلیوں اور ہڈیوں کو دیکھتا رہا. اس کے بعد اس نے سوئچ آف کیا اور روشنی کر کے مجھ سے مخاطب ہوا. چھاتی بالکل صاف ہے. لڑکی نے معلوم نہیں کیا سمجھا اور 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 جلدی سے وہ اپنے سینے پر دوپٹے کو درست کرنے لگی اور برقع ڈھونڈنے لگی. برقع ایک کونے میں میز پر پڑا تھا. میں نے بڑھ کر اسے اٹھایا اور اس کے حوالے کر دیا. ڈاکٹر صادق نے رپورٹ لکھی اور اس سے پوچھا تمہارا نام کیا ہے؟ لڑکی نے برقع اٹھتے ہوئے جواب دیا جی میرا نام حنیفہ ہے. حنیفہ. ڈاکٹر صادق نے اس کا نام پرچی پر لکھا اور اس کو دے دی. جاؤ یہ اپنے ڈاکٹر کو دکھا دینا. لڑکی نے پرچی لی اور سنبھال لی. جب وہ باہر نکلی تو میں غیر ارادی طور پر اس کے پیچھے تھا. لیکن مجھے اس کا پوری طرح احساس تھا کہ ڈاکٹر صادق نے مجھے شک کی نظروں سے دیکھا تھا. اسے جہاں تک میں سمجھتا ہوں اس بات کا یقین تھا کہ اس لڑکی سے میرا تعلق ہے. حالانکہ جیسا آپ جانتے ہیں ایسا کوئی معاملہ نہیں تھا سوائے اس کے کہ مجھے اس کی آنکھیں پسند آ گئی تھی. میں اس کے پیچھے تھا. اس نے اپنے ساتھی لڑکے کی انگلی پکڑی ہوئی تھی. جب وہ تانگوں کے اڈے پر پہنچے تو میں نے حنیفہ سے پوچھا کہاں جانا ہے تمہیں؟ اس نے ایک گلی کا نام لیا تو میں نے اسے جھوٹ موٹ کہہ دیا کہ ہاں مجھے بھی ادھر ہی جانا ہے, چلو آؤ میں تمہیں گھر چھوڑ دوں گا. میں نے جب اس کا ہاتھ پکڑ کر تانگے میں بٹھایا تو مجھے یوں محسوس ہوا کہ میری آنکھیں ایکس رے کا شیشہ بن رہی ہیں. مجھے اس کا گوشت پوشت دکھائی نہیں دیتا, صرف ڈھانچہ نظر آتا ہے. لیکن اس کی آنکھیں وہ بالکل ثابت و سالم تھی, جن میں بے پناہ کشش تھی. میرا جی چاہتا تھا کہ میں اس کے ساتھ بیٹھوں, لیکن یہ سوچ کر کہ کوئی دیکھ لے گا میں نے اس کے ساتھی لڑکے کو اس کے ساتھ بٹھا دیا اور آپ اگلے نشست پر بیٹھ گئے. تانگا چلا تو حنیفہ مجھ سے مخاطب ہوئی تم کون ہو؟ میں سعادت حسن منٹو ہوں. منٹو؟ یہ منٹو کیا ہوا؟ یہ کشمیریوں کی ایک ذات ہے. اچھا ہم بھی کشمیری ہیں. وہ مسکرائی اور اس کی آنکھیں اور زیادہ پرکشش ہو گئی. میں نے اپنی زندگی میں بے شمار خوبصورت آنکھیں دیکھی تھی, لیکن وہ آنکھیں جو حنیفہ کے چہرے پہ تھیں بے حد پرکشش تھی. معلوم نہیں مجھے کہ ان میں کیا چیز تھی جو کشش کا باعث بنی ہوئی تھی, لیکن وہ بے حد پرکشش تھی. میں اس سے بیشتر عرض کر چکا ہوں کہ وہ قطعاً خوبصورت نہیں تھی, لیکن اس کے باوجود میرے دل میں کھپ گئی تھی. میں نے جسارت سے کام لیا اور اس کے بالوں کی ایک لٹ کو جو اس کے ماتھے پر لٹک کر اس کی ایک آنکھ کو ڈھانپ رہی تھی انگلی سے پرے ہٹا دیا. اس نے بالکل برا نہیں مانا. میں نے اور جسارت کی اور اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا. اس پر بھی اس نے کوئی مزاحمت نہ کی اور اپنے ساتھی لڑکے سے مخاطب ہوئی تم میرا ہاتھ کیوں دبا رہے ہو؟ میں نے فوراً اس کا ہاتھ چھوڑ دیا اور لڑکے سے پوچھا تمہارا مکان کہاں ہے؟ لڑکے نے ہاتھ کا اشارہ کیا اس بازار میں. تانگے نے ادھر کر رخ کیا. بازار میں بہت بھیڑ تھی, ٹریفک بھی معمول سے زیادہ تھا. تانگا رک کے چل رہا تھا. سڑک میں چونکہ گڑھے تھے اس لیے بڑے زور سے دھکے لگ رہے تھے. بار بار اس کا سر میرے کانوں سے ٹکراتا تھا اور میرا جی چاہتا تھا کہ اسے اپنے زانوں پر رکھ لوں اور اس کی آنکھیں دیکھتا رہوں. تھوڑی دیر بعد ان کا گھر آ گیا. لڑکے نے تانگے والے سے رکنے کے لیے کہا. جب تانگا رکا تو وہ نیچے اترا. حنیفہ بیٹھی رہی. میں نے اس سے کہا تمہارا گھر آ گیا ہے. حنیفہ نے مڑ کر میری طرف اپنی عجیب و غریب آنکھوں سے دیکھا. بدرو کہاں ہے؟ میں نے اس سے پوچھا کون بدرو؟ وہ لڑکا جو میرے ساتھ تھا. میں نے لڑکے کی طرف دیکھا جو تانگے کے پاس ہی تھا. یہ کھڑا تو ہے. اچھا, یہ کہہ کر اس نے بدرو سے کہا بدرو مجھے اتار تو دے. بدرو نے اس کا ہاتھ پکڑا اور بڑی مشکل سے نیچے اتارا. میں سخت متحیر تھا. پچھلی نشست پر جاتے ہوئے میں نے اس لڑکے سے پوچھا کیا بات ہے, یہ خود نہیں اتر سکتے؟ بدرو نے جواب دیا جی نہیں, ان کی آنکھیں خراب ہیں, انہیں دکھائی نہیں دیتا.